अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 9 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशियात का आगाज होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेजबान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात में बाज़ मामलात पर दूरियों और तनाव के बावजूद न सिर्फ दोनों मुल्कों के दरमियान राब्ते बल्कि ताउन का सिलसिला भी जारी है। सेक्रेटरी खारजा तहमीना जंजुआ ने कहा है कि बेहतर और देरपा ताल्लुकात के लिए लाजिम है कि एक दूसरे के तहफ़्फ़ुज़ात पर खुलकर बात की जाए। और पाकिस्तान में तैनात अफगानिस्तान के सफीर उमर ज़खीलवाल ने जुमेरात को पाकिस्तानी फौज के सरबराह जनरल कमर जावेद बाजवा से मुलाकात में दीगर मामलात के अलावा दोतरफा ताल्लुकात में पाए जाने वाले शुकूक व शुबहात को दूर करने पर बात की है। पाकिस्तान और भारत ने ऐसे गैर फौजी कैदियों के तबादले पर इत्तेफाक किया है जिनकी उम्रें 70 से ज्यादा हैं या वो औरतें हैं या वो ज़हनी बीमार हैं। और शिमाल मशरक़ी अफगानिस्तान में एक मुश्तबा अमरीकी फ़ज़ाई हमले में पाकिस्तानी तालिबान के तरबियती मरकज़ को तबाह कर दिया गया है जिसमें 20 से ज्यादा अस्करियत पसंद हलाक हो गए हैं। और अमेरिका की रियासत अलाबामा के एक स्कूल में पेश आने वाले फायरिंग के वाक़े में एक तालिबा हलाक और एक तालिब इल्म जख्मी हो गया है। अमेरिका में एक हफ्ते के दौरान आने वाले दूसरे सरमाई तूफान के बाइस शिमाल मशरक़ी रियासतें शदीद सर्दी और बर्फबारी की लपेट में हैं, जहां लाखों सारिफीन को बिजली की फराहमी मुअत्तल है। और आज दुनिया भर में ख़वातीन का आलमी दिन मनाया जा रहा है। ये थी 6 सुर्खियां, तफसील कुछ देर के बाद। और जैसा कि हमने आपको खबर दी थी कि पाकिस्तान और भारत ने एक दूसरे की जेलों में बंद उम्र रसीदा ख़वातीन और माजूर कैदियों की वतन वापसी और इस सिलसिले में जुडिशल कमेटी के तरीक़ाकार पर नजर सानी पर इत्तेफाक किया है। इस्लामाबाद से मोहम्मद इश्तियाक हमारे साथ हैं और करते हैं इस खबर के बारे में। जी इश्तियाक। जी, भारत ने ये तजवीज़ पाकिस्तान को दी थी जिनकी मंजूरी बुध को पाकिस्तान की वजारत खारजा की तरफ से दी गई। जो बयान जारी किया गया उसके मुताबिक वजीर खारजा ख्वाजा आसिफ ने पाकिस्तान के तमाम मुतल्लिका इदारों से बातचीत के बाद इस बात पर आमादगी जाहिर की कि इन तजावीज़ पर अमल दरामद मुमकिन है और भारत को आगाह कर दिया गया है। आपने जैसे कि बता दिया कि इनमें जो 3 दर्जों में कैदी हैं ख़वातीन और उम्र रसीदा जो कैदी हैं और इसके अलावा जो ज़हनी तौर पर माजूर अफराद हैं, जबकि इन दीगर तजावीज़ हैं उसमें ये भी शामिल है कि दोनों ममालिक से जो तिब्बी माहिरीन हैं उनको भी एक दूसरे की जेलों तक रसाई हासिल होगी, जहाँ वो अपने अपने मुल्कों के उन कैदियों से बातचीत कर सकेंगे जो ज़हनी तौर पर किसी तरह की बीमारी का शिकार हैं। पाकिस्तान की तरफ से ये 2 तजावीज़ मज़ीद भी दी गई हैं जिनमें यह कहा गया है कि अगर 60 साल की उम्र तक के जितने भी कैदी हैं उनका तबादला किया जाए और इसके अलावा 18 साल से कम उम्र जो कैदी हैं उनको भी इसमें शामिल किया जाए। दोनों ममालिक के दरमियान एक कैदियों की फहरिस्तों का तबादला हर साल 2 मरतबा होता है, 1 जनवरी और 1 जुलाई को। इससे कबल एक मुश्तरका जुडिशल कमेटी भी थी जो कि एक दूसरे के मुल्कों में जो कैदी थे उनसे मुलाकात करके उनके मसाइल के हल तलाश करती थी, लेकिन इस गुज़श्ता चंद सालों के दौरान इस तरह का कोई राब्ता नहीं है और अब इसकी बहाली का भी इत्तेफाक किया गया है। और ये भारत की तरफ से ये भी कहा गया है कि तरीक़ाकार तय किया जा रहा है और कि किस तरह इस कमेटी को बहाल किया जाए और मॉडलिटीज तय की जा रही हैं ताकि वो अपना काम दोबारा शुरू कर सके। पाकिस्तानी वजीर खारजा ख्वाजा आसिफ ने भी कुछ इस पर तबसरा किया है। जी, उन्होंने एक जो अहम बात कही है कल उन्होंने अपने बयान में और आज फिर उसी को दोहराया है पाकिस्तान की वजारत खारजा के तर्जुमान ने कि ये इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर ये इक़दाम किया गया है, लेकिन ये जो है इसके पीछे जैसे दूर वो ये देखना चाहते हैं कि इसको बुनियाद बनाकर दोनों ममालिक जामे मुज़ाकरात की जानिब पेश रफ्त करें और बातचीत का रास्ता इख्तियार करें। तो यानी इसे एक नुक्ता आगाज या शुरुआत भी कहा जा रहा है। अगर वो उन ताल्लुकात की बहाली के लिए जिनके लिए पाकिस्तान कोशिशें करता रहा है और या इसकी ख्वाहिश है,
اور دونوں ممالک کا یہ ہے کہ اگر وہ بات چیت کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے ایک نقطۂ آغاز یہ ثابت ہو سکتا ہے۔ اچھا اشتیاق، ایک اور خبر بھی آپ نے دی ہے کہ پاکستان اور افغانستان کی سرحد پر ایک ڈرون حملہ ہوا ہے، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ پاکستانی طالبان کا کوئی کیمپ تھا یا ٹریننگ سینٹر تھا۔ جی، پاکستان کی اب یہ بتایا جاتا ہے کہ پاکستان کی سرحد سے کچھ چند کلومیٹر ہی کے فاصلے پر افغانستان کے صوبہ کنڑ میں مشتبہ امریکی ڈرون حملے سے اس مرکز کو نشانہ بنایا گیا۔ اس مرکز کے بارے میں جو اطلاعات ہیں وہاں یہ ہے کہ تحریک طالبان پاکستان کا جو سربراہ ہے ملا فضل اللہ، وہ ان کا بھی آنا جانا وہاں لگا رہتا تھا، اور وہاں پر جو طالبان پاکستانی طالبان ہیں ان کے کئی کمانڈر وہاں موجود تھے۔ مارے جانے والے جو 20 افراد ہیں ان میں بتایا جاتا ہے کہ ملا فضل اللہ کا بیٹا بھی شامل ہے۔ اگرچہ پاکستانی حکومت یا امریکہ یا افغان حکومت کی طرف سے کچھ نہیں کہا گیا ہے، لیکن ماضی میں بھی افغان سرحد پاکستان کی قریب جو سرحد کے قریب افغان علاقے ہیں وہاں موجود شدت پسندوں کی پناہ گاہوں، ان کے ٹھکانوں کو نشانہ بنایا ہے، اور ان میں کئی سرکردہ شدت پسند کمانڈر ہیں یا جنگجو ہیں وہ مارے جا چکے ہیں۔ اور اسے ایک اس طرح بھی تعبیر کیا جا رہا ہے کیونکہ پاکستان مطالبہ کرتا رہا ہے افغان حکومت سے اور افغانستان میں تعینات ریزولوٹ سپورٹ مشن سے کہ افغان سرزمین پر ان طالبان کو اور پاکستانی طالبان کو نشانہ بنایا جائے جو یہاں سے فرار ہو کر وہاں پہنچ چکے ہیں اور انہوں نے وہاں اپنی پناہ گاہیں قائم رکھ رکھی ہیں۔ اچھا، اس کے علاوہ آپ جانتے ہیں کہ خواتین کا عالمی دن منایا جا رہا ہے، اور پاکستان میں بھی یقیناً اس سلسلے میں بہت سی تقریبات ہوئی ہوں گی، تو کیا خبریں ہیں آپ کے پاس اس بارے میں؟ جی، یہ عالمی دن ہے اور اس پاکستان میں بھی اسی طرح ہی ہر سال کی طرح یہاں منایا جا رہا ہے۔ مختلف ریلیز نکالی گئیں ایوان صدر میں، اور وزیر اعظم ہاؤس میں بھی اس سلسلے میں کچھ خصوصی تقاریب ہوئی ہیں۔ اب سے کچھ دیر قبل چند گھنٹے قبل اسلام آباد میں خواتین کی کئی ریلیاں نکالی گئیں، اور اس موقع پر اس میں جو شریک کچھ خواتین تھیں جنہوں نے وائس آف امریکہ سے گفتگو میں یہ کہا کہ پاکستان میں حالیہ برسوں میں خواتین کے تحفظ اور کے لیے کئی طرح کی قانون سازی ہوئی ہے، تاہم ان کا کہنا تھا کہ اب وقت آ گیا ہے کہ قانون سازی جو کہ ہو چکی ہے اب اس پر عمل درآمد کو یقینی بنانے کے لیے اقدامات کیے جائیں اور خواتین کو زیادہ سے زیادہ مواقع فراہم کیے جائیں۔ پاکستانی حکومت نے اس دن کے موقع پر جو سیاسی قیادت ہے انہوں نے اپنے پیغامات میں کہا ہے کہ خواتین کو تمام شعبوں میں زیادہ نمائندگی دینے کے لیے کوشش کی جائے گی، ان کو سامنے لانے کے لیے سامنے لایا جائے گا، اور اس راہ میں جو رکاوٹیں ہیں ان کو دور کیا جائے گا۔ بہت شکریہ محمد اشتیاق آپ کا۔ تو یہ ہمارے نمائندے تھے اسلام آباد میں محمد اشتیاق، جن سے ہم مختلف خبروں پر گفتگو کر رہے تھے۔ امریکہ کی ریاست الاباما کے ایک اسکول میں پیش آنے والے فائرنگ کے واقعے میں ایک طالبہ ہلاک اور ایک طالب علم زخمی ہو گیا ہے۔ حکام کے مطابق واقعہ الاباما کے شہر برمنگھم کے ہفمین ہائی اسکول میں بدھ کو چھٹی کے وقت پیش آیا۔ برمنگھم پولیس کے سربراہ نے صحافیوں کو بتایا کہ واقعے کی تحقیقات کی جا رہی ہیں اور تاحال واقعے کے متعلق حتمی طور پر کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ انہوں نے کہا کہ فی الحال ایسا لگ رہا ہے کہ فائرنگ حادثاتی طور پر ہوئی ہے، لیکن اب بھی بہت سے سوالات ہیں جن کا جواب ملنا باقی ہے۔ امریکہ میں ایک ہفتے کے دوران آنے والے دوسرے سرمائی طوفان کے باعث شمال مشرقی ریاستیں شدید سردی اور برف باری کی لپیٹ میں ہیں، جہاں لاکھوں صارفین کو بجلی کی فراہمی معطل ہو گئی ہے۔ پینسلوینیا سے مین تک 9 شمالی مشرقی ریاستیں بدھ کو آنے والے طوفان کا نشانہ بنی ہیں، جس کے باعث بعض مقامات پر 2 فٹ سے زائد برف پڑ چکی ہے۔ طوفان کے باعث اب تک ہزاروں پروازیں منسوخ کی جا چکی ہیں، جبکہ حکام نے لوگوں سے بلا ضرورت سفر اور گھروں سے باہر نکلنے سے گریز کا مشورہ دیا ہے۔ شدید برف باری کے باعث ریل کمپنی ایمٹریک نے نیو یارک اور بوسٹن کے درمیان اپنی ٹرین سروس جمعرات کی صبح 10 بجے تک روک دی ہے۔ اور انسدادی دہشت گردی سے وابستہ برطانوی پولیس کا کہنا ہے کہ سابق روسی ڈبل ایجنٹ جنہیں روسی صدر ولادیمیر پوٹن نے مارنے کا عہد کر رکھا تھا، انہیں اعصابی گیس کے ذریعے ہلاک کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ یہ بیان برطانوی حکومت کی اعلیٰ سطحی ایمرجنسی کمیٹی کی جانب سے سامنے آیا ہے، جب بدھ کے روز ادارے کو ہونے والی تفتیش سے آگاہ کیا گیا، جس میں سرگے اسکریپل اور ان کی 33 سالہ بیٹی کو اعصاب مفلوج کرنے والی زہریلی گیس سے ہلاک کرنے کی کوشش کی گئی۔
नायब पुलिस कमिश्नर मार्क रोली ने बताया कि इससे कीमियाई गैस इस्तेमाल होने के एक बड़े वाक़े के तौर पर देखा जा रहा है। उन्होंने कहा कि वालिद और बेटी तशवीशनाक हालत में हैं। रोली ने उस मखसूस मवाद को शनाख्त नहीं किया जिसका इस्तेमाल किया गया है। और अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप मुतवक्की तौर पर जुमेरात के रोज एक ऐलान पर दस्तखत कर रहे हैं जिसके तहत कनाडा और मैक्सिको को आर्जी तौर पर कुछ धातुओं पर महसूल में छूट मिल जाएगी। वॉशिंगटन पोस्ट ने खबर दी है कि शिमाली अमेरिका के 2 मुल्क 30 दिन की छूट हासिल करेंगे, जबकि दूसरे मुल्क स्टील और एल्यूमिनियम पर मुजवजा निस्फ महसूल की सहूलत से फायदा उठाएंगे। ये थी कुछ खबरें और रिपोर्टें जो हमने फेसबुक लाइव पर आपके लिए पेश की। वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये नशरिया भी जारी है। हमारे साथ रहिएगा। फेसबुक लाइव से इजाजत लेते हैं। अल्लाह।